वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं महरीन सबखैर। आज के अहम मौज़ूआत के बारे में आपको सबसे पहले बताते चले। आज सबसे पहले हम प्रोग्राम में बात करेंगे तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ निस्वां बिल के बारे में। जी हाँ, ये बिल आया और उसके बाद मजहबी जमातों की जानिब से इस पर बहुत से एतराज़ात उठाए गए। ये कहा गया कि ये ख़ानदानी सिस्टम को तबाह करने के मुतरादिफ होगा और इस तरह का बिल जो है ये मंजूर नहीं होना चाहिए था। इस पर हम बात करेंगे, ये शदीद रद्द-ए-अमल क्यों आया और ऐसा क्या है इस बिल के अंदर जो इतना कॉन्ट्रोवर्शियल है। उसके बाद हम बात करेंगे मुश्तरका मुफादात काउंसिल के हवाले से जो इजलास हुआ और इसमें मर्दमशुमारी को मौखर करने का कहा गया। मर्दमशुमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आने वाले इलेक्शन से पहले भी और बहुत से और हवाले से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और क्यों इसे मुलतवी किया गया है और इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं और क्या वजह इसकी बनी है, इस पर हम बात करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे, इमरान खान साहब ने आज KPK में एहतसाब एक्ट तरमीम वापस लेने की हदायत की है। एहतसाब एक्ट तरमीम जो कि एक बड़ा सवालिया निशान बन गया था पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पर, अब इसे वापस लेने की हदायत जो जारी कर दी गई, इसके बाद नताइज क्या होंगे और इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स क्या होंगे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए, इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे आखिर में हम बात करेंगे वाशिंगटन में होने वाली पाक अमेरिका स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात के हवाले से। इन मुज़ाकरात में क्या होने जा रहा है, क्या डू मोर का मजीद मुतालबा एक दफ़ा फिर से पाकिस्तान से किया जाएगा और तमाम खित्ते पर इसके असरात क्या हो सकते हैं, इस पर भी गुफ्तगू आज के प्रोग्राम में शामिल है। आगाज़ करते हैं। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जो मौजूद है, हमारे साथ फरीद पराचा साहब मौजूद है, अस्सलाम वालेकुम, और हमारे साथ उज़मा बुखारी भी मौजूद है। फरीद पराचा साहब, सबसे पहले आपसे मैं आगाज़ के लेती हूँ और जानना चाहूँगी, बहुत एतराज़ किया गया, बहुत से प्रोग्राम भी अभी तक इसके ऊपर हुए, पहले ज़रा वाज़ेह कर दीजिए इस बिल के अंदर ऐसे कौन से खास पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर एतराज़ात हो सकते हैं या एतराज़ात हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो आपने कहा कि मजहबी जमातों को, सिर्फ मजहबी जमातों को नहीं, खुद खवातीन को भी एतराज़ है। अच्छा, जहाँ तक इस बिल के दो हिस्से हैं मेरे नुक्ता नज़र से, और मैंने पढ़ा है इसे, एक तो यह है कि खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, उसमें घरेलू तशद्दुद को अलग रख के, तो इसमें कोई कलाम ही नहीं है। यानी औरत जो है वो एक अल्लाह तबारक व तआला की रहमत की अलामत है और उसका अगर वो घर से बाहर कहीं मुलाजमत करने पे मजबूर है तो उसका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, स्टेट को करना चाहिए, सोसाइटी को करना चाहिए। तालीम के लिए औरतें जाती हैं, पढ़ाने के लिए औरतें जाती हैं, उनका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। तो इस बिल के अंदर जहाँ तक ये पहलू है, ये बहुत अच्छा है, मैंने इसकी तारीफ़ की है पहले भी, और उस सिलसिले में ये बात बिल्कुल ठीक है कि उसमें जितने भी इक़दामात पहले हैं, यानी पहले भी मौजूद हैं कवानीन। असल फुकदान तो अमल दरामद का होता है। आप फिर एक कानून बना लेंगे, अमल दरामद नहीं होगा, जब तक अमल नहीं होगा तो उस कानून का फायदा क्या होगा। लेकिन स्पेसिफिकली पराचा साहब, कौन सी ऐसी बातें इस बिल के अंदर जिस पर शदीद इख्तिलाफ पाया जाता है? मैं उसी पे बात कर रहा हूँ। उसके बाद आ जाता है घरेलू तशद्दुद के बारे में। घरेलू तशद्दुद का सिलसिला ये है कि ये हमारे मुआशरे में अगर किसी भी दर्जे में मौजूद है तो इंतहाई यानी एक बदनुमा दाग है, और कोई भी फर्द है कि जो अपनी बीवी पर, जो उसकी लाइफ पार्टनर है, उसके पर तशद्दुद करता है, उसके बच्चों की माँ है उस पर तशद्दुद करता है, और बाज़ औक़ात तो अपनी माँ पर भी करते हैं, अपनी बहनों पे भी करते हैं। बहनों को हिस्सा न देना वरासत में, खुद ये एक तशद्दुद है। कुरान से शादी कर देना खुद एक तशद्दुद है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये करने वाला उनका वो इंसानियत का दुश्मन है। लेकिन हमारा असल मकसद है घर को आबाद रखना, और इस्लाम जितने भी अहकामात देता है वो घरों को आबाद रखने के लिए देता है, बर्बाद करने के लिए नहीं। लेकिन फरीद पराचा साहब, मर्द को रोकने का कोई तरीका तो इख्तियार करना था, तो आपको इस तरीके में कौन सी चीज जो है गलत लग रही है? क्या वो कड़ा पहनाना? नहीं, आप सुन लेना, मैं यही बयान कर रहा हूँ। खुद कुरान पाक ने यानी मर्द को रोकने के, और खुद इस्लामी सोसाइटी ने उसके कई इंतजामात किए हुए हैं, और उसमें किसी तरह से भी उसको इजाजत नहीं है, और बड़ी शदीद इस पे। लेकिन ये कि इसमें एक तरीका होता है, यानी पहला तरीका तो है कि इंसान के दिल के अंदर तकवा डाला जाए। चुनाचे निकाह का जो खुतबा होता है उसमें तकवा की आयात हैं। फरीद पराचा साहब, तबलीग और इस्लाम, अगर उस हवाले से हम बात करें तो सबको बहुत कुछ मालूम होता है, लेकिन अमल नहीं किया जाता। जब अमल नहीं होता तो सजा और जजा का अमल शुरू हो जाता है। मेरे साथ उज़मा बुखारी भी मौजूद है, उन्हें भी साथ शामिल करते हैं। लेकिन पहले एक बात मेरी जरा सुन लें। यानी हमने इसका एक तजर्बा हो चुका है ना वेस्ट में ये चीजें इंप्लीमेंट हो रही हैं। वहां औरत को बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, कानून उसके साथ है, घर उसका रहता है, खामद का नहीं रहता।
اور طلاق ہونے کی صورت میں بھی اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ پہلا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ فیملی لائف ختم ہو گئی ہے. خاندانی نظام وہاں پہ بہت متاثر ہوتا ہے. 62% جوڑے فرینڈز کے طور پہ رہ رہے ہیں, فیملی لائف فرید براچہ صاحب یہاں پہ تھوڑا سا اختلاف ہے مجھے, لیکن ہم عظمیٰ بخاری سے ذرا بات کرتے ہیں کہ وہاں کی جو پازیٹیو چیزیں ان کو آپ دیکھیں, نیگیٹو چیزوں کو ہم ایک سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں. نیگیٹو ہمارے یہاں آ سکتی ہیں نا, ٹھیک ہے, لیکن سزا اور جزا جب تک نہیں ہوگی کس طرح سے یہ عمل آگے بڑھے گا. عظمیٰ ہمیں یہ بتائیے گا کہ یہ جو بل پاس کیا گیا, اس بل پر بہت آوازیں اس وقت اٹھ رہی ہے. یہ بل جو ہے, کیا اس میں ایسی شے کہ آپ کو لگتا ہے موجود ہے جو کسی بھی لحاظ سے اسلام کی تعلیمات کے منافی ہے؟ بہت شکریہ مریم, میں شکر گزار ہوں براچہ صاحب کی. ہمیشہ کی طرح یہ بہت لاجیکل گفتگو کرنے والے چند لوگوں میں شامل ہیں جن کی رائے کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. میری گزارش ان سے یہ ہے کہ کیٹیگوریکلی اگر 2-3 دفعہ آپ نے پوچھا, اگر مجھے بتا دیتے تو میں کوشش کرتی کہ میں ان کو کنونس کرنے کی کوشش کروں. اس بل کے اندر جو ہے وہ ہم نے بڑی محنت کی ہے, 10-12 سال کی ایفرٹ شامل ہے اس کے اندر مریم. اور پہلی بات یہ ہے کہ ابھی جو قرآن اور اسلام کی تعلیمات کی بات کر رہے تھے, الحمدللہ ہم سب جو لوگ پاکستان میں ہم جو موجود ہیں, ہم جو لا میکرز ہیں, ہم سب مسلمان ہیں, اور اسلام اور قانون کے جو قرآن کے خلاف کوئی قانون بن ہی نہیں سکتا. لیکن یہاں پر کسی نے آج تک کیٹیگوریکلی یہ نہیں کہا یہ اسلام اور قانون کے کیسے خلاف ہے, قرآن کے خلاف کیسے ہے. گزارش یہ ہے کہ ہم خود یہی چاہتے ہیں کہ خاندانی نظام جو ہے اس کو مضبوط کیا جائے, اور اس کی اگزامپل یہ ہے کہ ہم اس کے اندر پروٹیکشن کمیٹیاں اور پروٹیکشن آفیسرز کی بات کی ہے. جیسے بڑے بوڑھے گھر کے بیٹھتے ہیں, صلح کرائیں گے, اور صلح کرانے کے بعد جو ہے وہ معاملہ حل ہو جائے گا. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک عورت کو جو ہے وہ مار کے موا کریں روز, اور اس کے بعد آپ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ اف بھی نہ کرے. اور دوسرا مجھے صرف براچہ صاحب صرف اتنا بتا دیں کہ ویسٹ کو تو چھوڑے, ہم اپنی بات کرتے ہیں نا, جو خاتون جو ہے روز بیٹے کو گود میں لے کے مار کھاتی ہے, مجھے یہ بتائیں کہ اس کا بیٹا جو ہے کل کیا کسی عورت کی عزت کرے گا؟ اور یہی ملٹی پلائی ہو کر آج ہم اس پوزیشن پہ پہنچ گئے کہ پاکستان دنیا کا تیسرا بڑا خطرناک ملک ہے. چونکہ وقت مختصر ہے, ایک سوال جو خاص طور پہ بہت اٹھایا جا رہا ہے وہ ٹریکر لگانے کے حوالے سے یا پھر مردوں کو گھر سے بے دخل کر دینے کے حوالے سے, جس پہ یہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ وہ معاملات مسائل جو شاید سلجھ جانے ہو وہ شاید پھر اب سلجھ نہ پائیں گے اور معاملات طلاق اور اس سے آگے تک بڑھ جائیں گے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ کچھ شکیں اس کی بہت سخت ہیں جس کی وجہ سے معاملات خرابی کی طرف جائیں گے؟ جی نہیں, شکیخ وہ نہیں ہے, میرا خیال ہے سمجھا نہیں یا سمجھنے کی کوشش نہیں کی گئی. میں ایکسپلین کر دیتی ہوں دونوں باتوں کو. پہلی تو بات, یا تو پھر مجھے یہ بتا دیجیے جائے, جسٹیفائی کر دیا جائے کہ عورت مار بھی کھائے اور مار کھا کر اس کو گھر کے بعد کھڑا کر دیا جائے تو یہ جسٹیفائڈ ہے, جس کا جواب ہے قطعاً نہیں. اور ہمیشہ لڑائی جھگڑے میں یہی ہوتا ہے کہ کہا جاتا ہے, بڑے بوڑھے بھی کہتے ہیں کہ بھئی آپ لوگ لڑا ہو جاؤ تھوڑی دیر کے لیے, اور اس کے بعد جب غصہ ٹھنڈا ہوگا تو دونوں بیٹھیں گے بات کریں گے. اور جو مرد کو باہر نکلنے کی بات ہے یہ اس کیس میں ہے اگر وہ عورت کو گھر میں رکھنا نہیں چاہتا یا اس کے ساتھ رہنا نہیں چاہتا. یہ مرد کی چوائس ہے. چلیے ٹھیک ہے, کچھ چیزیں واضح نہیں ہے, وہ اس تک گفتگو سے واضح ہو رہی ہے. براچہ صاحب آپ سے آخری سوال جانے سے پہلے کہ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ مکمل طور پہ اس بل کی مخالفت کرنے کے بجائے کچھ چیزیں جن کے اوپر کچھ متنازع جیسے کہ آپ کہہ سکتے ہیں گفتگو شنید کی جائے, بات جائے اور اسے کچھ مناسب کر کے اس بل کو سپورٹ کیا جائے؟ بالکل ہو سکتا ہے. ہم نے تو تجویز دیا کہ اسے اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس بھیجا جائے, ایک آئینی ادارہ ہے, وہاں پورا اس پہ غور کریں اسلامی نقطہ نظر سے بھی. یہ جو بات ہے نا جی کہ جی کوئی بھی نہیں چاہتا کہ عورت پٹے, کون چاہتا ہے؟ اسلام نے تو زندہ دفن کرنے والی عورتوں کو وہاں سے نکال کے عزت اور عظمت کا ایک بلند مینار دیا ہے. اسباب جب تک دور نہیں ہوں گے, جہالت ہے, غربت ہے, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, نشہ ہے, یہ وہ سارے اسباب ہیں, جہیز کی لعنت ہے. بالکل, ان چیزوں کو بھی ایڈریس کرنے کے پراپرلی, اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ عمل کی ضرورت ہے, قانون تو بن جاتے ہیں لیکن ان پر عمل کون کرائے گا, یہ بھی ایک بہت ضروری سوال ہے. براچہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, عظمیٰ بخاری آپ کا بہت شکریہ. ناظرین ہمارے سیگمنٹ کا وقت ختم ہوا, بریک پہ جائیں گے. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہم نے بات کرنی ہے مشترکہ مفادات کاؤنسل میں جو موضوعات اٹھائے گئے ان پر, خاص طور پر مردم شماری کے حوالے سے جو فیصلہ کیا گیا اسے ملتوی کرنے کے حوالے سے, اس پر ہم نے بات کرنی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین.
बात कर लेते हैं काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, जिसका इजलास हुआ और इस इजलास में कुछ अहम फैसले किए गए। वो तमाम काम जो पेंडिंग थे उनकी पेशरफ्त, उस हवाले से भी इस पर गौर किया गया। एक खास फैसला किया गया मर्दमशुमारी के हवाले से, मर्दमशुमारी को मुलतवी कर दिया गया, जिसको कि बहुत इंपॉर्टेंट कहा जा रहा था हुकूमत वक्त की जानिब से भी, और आने वाले इलेक्शन से पहले इसकी अहमियत और भी ज़्यादा है। इसके अलावा जाहिर सी बात है जो जितने भी काम अभी होने हैं और जितनी भी तवील मुद्दती मंसूबे हैं उनके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि मर्दमशुमारी कराई जाए। मर्दमशुमारी क्यों मुलतवी की गई और दूसरे अहम फैसले क्या किए गए, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है उस्मान खान नुमाइंदे और हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार मज़हर अब्बास साहब मौजूद है। उस्मान, आपसे आगाज़ करते हैं। पहले तो ये बता दें कि आज मर्दमशुमारी के अलावा विफाक और सूबों में तेल और गैस की तलाश समेत 9 नुकाती एजेंडा था। जो डिस्कशंस हुई और जो फैसले किए गए वो पर्टिकुलरली क्या थे? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। असल में बुनियादी तौर पर ये 11 माह बाद आज इजलास बुलाया गया था वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से, और जो आज फैसले जो किए गए हैं, जो कि शायद उसमें से निकला कुछ नहीं, इसकी तवक्को पहले ही इस्लामाबाद में की जा रही थी। मर्दमशुमारी के मामले के ऊपर सबसे अहम नुकता यही था और इसके ऊपर डिस्कशन की जानी थी। जो पिछला इजलास हुआ था गुज़िश्ता मार्च में, उसमें यह तय किया गया था कि 16 मार्च 2016 में जो है वो मर्दमशुमारी कराई जाएगी, लेकिन जब आज ये मामला लाया गया, टेकअप किया गया, तो उसमें वही हुआ जिसका डर था और एक बार फिर ये मौखर कर दिया गया फैसला। और बुनियादी तौर पर ये सारा एहतजाज जो आज इस मीटिंग के अंदर हुआ, वज़ीर आला कायम अली शाह की जानिब से शदीद इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। उनकी जानिब से ये कहा गया कि फ़ौज की निगरानी में फ़ौरी तौर पर मर्दमशुमारी होनी चाहिए। उन्होंने मुतालबा तो कर दिया, लेकिन चूँकि बाकी 3 सूबे एक पेज पर थे, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ था 2 वज़राए आला का, उन्होंने तो वज़ीर आज़म के हुक्म पर लब्बैक कहा, जबकि परवेज़ खट्टक जो कि PTI से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने भी हिमायत की कि चूँकि हालात ऐसे हैं, वो सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी का शिकार सूबा है, इसलिए ये फ़ैसला किया गया कि चूँकि अब जो मतलूबा तादाद थी, तकरीबन 2.25 लाख के करीब सिक्योरिटी एहलकार मांगे गए थे, वो नहीं मिल सकते। उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये फैसला किया गया कि अब जब भी करवाई जाएगी, कोई कट ऑफ डेट नहीं है, कोई अभी मुस्तकबिल का प्लान नहीं है, लेकिन जब भी होगी वज़ीर-ए-आज़म ने ये वज़राए आला को यकीन दहानी कराई कि एक ही वक्त में पूरे मुल्क में मर्दमशुमारी कराई जाएगी। चलिए ठीक है। जी सब, आपने भी तफसीलात सुनी, यकीनन आप इन तफसीलात से पहले ही आगाह होंगे। क्या वजह है, आपको क्या लगता है कि क्या ये कोई इंतज़ामी मसाइल है या फिर कोई सियासी मसलहत है जिसकी वजह से मर्दमशुमारी को मुलतवी कर दिया गया? देखिए, ये लोग चाहते ही नहीं कि मर्दमशुमारी हो, और ये बात अगर आप 11 माह बाद एक इजलास हो रहा है, 17 साल पुराना एक मसला है, 2.5 साल से एक हुकूमत है, तो आज आप ये बैठ के ये फैसला करते हैं कि चूंकि इस वक्त असातिज़ा अवेलेबल नहीं हैं और फौज जो है वो बिजी है, इसलिए मर्दमशुमारी नहीं की जा सकती, और दीगर सूबे एतराज़ करते हैं, तो ये एतराज़ात 2.5 साल में क्यों नहीं रिजॉल्व किए गए? ये तो एक बुनियादी मसला है। आपकी पीपल्स पार्टी की पिछली 5 हुकूमतें, 5 साल गुजर गए, उसमें इस मसले को किसी भी तरीके से हल करने की कोशिश नहीं की गई। मर्दमशुमारी के बगैर आप अपनी पॉपुलेशन का अंदाज़ा नहीं कर सकते कि आज आपकी पॉपुलेशन कितनी है। अगर पॉपुलेशन का आपका अंदाज़ा नहीं है तो आपको वसाइल का भी अंदाज़ा नहीं है। अंदाज़ों पे हुकूमतें नहीं चला करती कि आप सिर्फ अंदाज़ों पे हुकूमतें चला रहे हैं, अंदाज़ों पे फंड्स की डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है। तो ये मेरा ख्याल है ये चारों सूबे इसके जिम्मेदार हैं, विफाक इसका जिम्मेदार है बुनियादी तौर पे, और आपने अब तक जो है इतने सालों में CCI 73 के कॉन्स्टिट्यूशन के बाद बनी थी, उसके बाद उसका आज तक कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं बनाया। सूबे खुद CCI की पावर्स और उससे नावाकिफ हैं, और मर्दमशुमारी के मामले में हमेशा ये खौफ रहेगा, और मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान में कभी भी आइंदा, कम से कम आइंदा इंतखाबात तक मुझे ये मर्दमशुमारी होती नजर नहीं आ रही, और इसमें ये सब के सब जिम्मेदार हैं जितने लोग आज की मीटिंग में मौजूद थे। अच्छा मज़हर अब्बास साहब, आपने भी यकीनन सुना होगा, नून लीग के जो रहनुमा है मुख्तलिफ टॉक शोज में आते रहे, और यहाँ पर हमारे पास भी आके ज़हीम कादरी साहब ने ये कहा कि अगर ये आने वाले इलेक्शन मर्दमशुमारी के बगैर होते हैं तो मैं इन इलेक्शंस को सही नहीं कहूँगा, हमारी हुकूमत इलेक्शन ज़रूर कराएगी। तो फिर अभी इस वक्त ये कह देना कि मुलतवी किया जा रहा है, तो हम एक्सपेक्टेशंस रखें कि शायद करा ही देंगे, क्योंकि इतनी अगर श्योरिटी के साथ बैठ कर हर जगह पर अगर उनके रहनुमा ये बात कर रहे हैं कि इलेक्शन सही नहीं होंगे, हम खुद इन्हें सही नहीं कंसिडर करते। देखिए, दिसंबर तक तो जो है ऑपरेशन ज़र्ब चल रहा है, आपको नहीं पता दिसंबर के बाद भी क्या सूरत हाल होगी। तो फौज तो अवेलेबल नहीं है आपके पास उस तरीके से,
اگر فوج اویلیبل نہیں ہے 2017 کے آخر میں، اگر فرض کریں مارچ 2018 میں الیکشن ہونے ہیں تو 2017 کے مڈ میں جو ہے وہ انٹرم گورنمنٹ بنا دی جائے گی، یا اس کے آپ سمجھے کہ اگلے سال کے آخر تک آپ مردم شماری کس وقت کریں گے؟ آپ کے پاس اگلے 1-1.5 سال میں اگر فوج اویلیبل نہیں ہے تو مردم شماری، تو یہ بیسکلی جو ہے یہ نہیں چاہتے کہ بنیادی طور پہ مردم شماری ہو، اور یہ اس کے ذمہ دار یہ سارے لوگ ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مردم شماری ہوگی تو ڈیلیمیٹیشنز ہوں گی تو کانسٹیٹنسیز بڑھیں گی تو اس کا فائدہ کسی کو بھی ہو سکتا ہے، دیگر جماعتوں کو بھی ہو سکتا ہے۔ پھر صوبہ خیبر پختونخوا کو اپنا فیئر ہے کہ پاپولیشن کے حوالے سے بلوچستان کے لوگوں کو یہ فیئر ہے کہ کہیں جو ہے پشتون آبادی جو ہے ان کے بقول افغان بھی اس میں شامل ہیں، ان کا جو شیئر ہے وہ زیادہ کم نہ ہو جائے۔ سندھ میں اربن اور رورل ڈیوائڈ کی وجہ سے یہ سارے خوف کے عالم میں رہ کے آپ ملک کو کیسے آگے بڑھائیں گے؟ تو اگر آپ یہ انیشیٹو ہی نہیں لینا چاہ رہے، کہ آج آپ اتنے 11 ماہ بعد بیٹھ کے ایک اہم مسئلے کو ملتوی کر فیصلہ کر کے اٹھتے ہیں، تو میرا خیال ہے اس سے زیادہ شرمناک بات کوئی نہیں ہو سکتی۔ صحیح۔ اچھا مظہر عباس صاحب، ذرا جو ریزن دی گئی ان کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں، کیونکہ اب کوئی یہ تو نہیں کہے گا کہ ہم اپنے سیاسی مفادات کے لیے یہ مردم شماری نہیں کرانا چاہتے، ہر ایک کے اپنے اپنے مفادات ہیں، ملک کے مفاد میں کوئی کم ہی سوچتا ہے۔ انہوں نے جو کہا کہ جی 2 لاکھ فوجیوں کا مطالبہ کیا گیا، اور چونکہ فوج اس وقت فرنٹ لائن پہ مصروف ہے آپریشن ضرب عضب کے حوالے سے بھی اور دیگر معاملات جو پورے ملک میں چل رہے ہیں، تو یہ جو ایک ریزن دی گئی ہے یہ لاجیکل ساؤنڈ کرتی ہے کہ جی 2 لاکھ میں اگر 1 لاکھ ملیں گے تو نہیں جی الیکشن نہیں ہو سکتے؟ یہ کتنی سالڈ بات لگتی ہے؟ دیکھیے اگر یہ ریزن ہے بھی تو یہ 2.5 سال میں ریزن کیوں نہیں ایڈریس ہوئی؟ پھر آپ سی سی آئی کا اجلاس تو شاید آج اوریجنلی تو ہر 3 ماہ بعد ہونا چاہیے، 6 ماہ بعد ہونا چاہیے، لیکن یہ چیزیں تو پائپ لائن میں تھی نا، یہ تو چیزیں آپ نے دیکھنی چاہیے تھیں آپ کو، تاکہ آج جب آپ اتنے عرصے بعد بیٹھے تھے تو لوگوں کو یہ توقع تھی کہ آپ ایک تاریخ دے کر اٹھیں گے۔ چلیں آپ مارچ میں نہیں کرواتے، آپ جون کی تاریخ دے دیتے، آپ اگست کی تاریخ دے دیتے، لیکن تاریخ دیے بغیر اجلاس کا ختم ہونا اس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہ سارے لوگ اس بات پر متفق ہیں کہ مردم شماری کے بغیر ہی آئندہ انتخابات میں جایا جائے۔ چلے ٹھیک، صحیح۔ اچھا عثمان، ہمیں آپ اگر جلدی سے بتا سکیں کہ پورا جو اس آج کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں، کیونکہ یہ بھی تھا کہ حکومت سندھ کی جانب سے خورشید شاہ صاحب نے بہت پوائنٹ ریز کیے، ان کی طرف سے شدید رد عمل بھی سامنے آتا رہا پورے اس اجلاس کے دوران، کس طرح کا ماحول تھا اوور آل؟ جی دیکھیں، جیسے ہم نے پہلے بتایا ماحول بہت خوشگوار تھا، لیکن جس قسم کے مطالبات سامنے آئے، جس قسم کا احتجاج سامنے آیا، وہ صرف تنہا وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ کی جانب سے آیا، اور انہوں نے تمام تر وضاحت جو ہے وہ کھل کر کی۔ اسلام آباد کو پانی کا مسئلہ ایک تھا جو کہ آج کے اجلاس میں اس کو حل کر لیا گیا، اس کے اوپر بھی بڑے سائے نے یہ کہا ہے کہ اگر کراچی شہر جو ہے وہ پورے پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ کراچی میں رہتے ہیں تو باقی جو صوبے ہیں وہ بھی اپنا حصے کا پانی جو ہے وہ کراچی کو دیں، تو انہوں نے وہ لوگ جو کراچی میں دوسرے شہروں سے جاتے ہیں ان کے حصے کا پانی مانگ لیا، اور وزیر اعظم نے بھی اس پہ کمیٹی بنا دی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو تینوں صوبے ہیں وہ بیٹھ کر پانی کا مسئلہ بھی جو ہے وہ سندھ کا حل کریں، اور اس قسم کے جو اور بھی بہت سارے ایشوز تھے ان کو تقریباً حل کر لیا کہ، لیکن ایک جو بڑا معاملہ جس کے اوپر توقع کی جا رہی تھی مردم شماری کا، اس کے اوپر کوئی فیصلہ جو ہے نہیں ہو سکا ہے۔ چلے ٹھیک، عثمان خان آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ مظہر عباس صاحب آپ کے تجزیے کا بہت شکریہ۔ ناظرین، کا وقت ہے، مردم شماری وقت کی ضرورت ہے، بہت ہی ضروری ہے، بہت پہلے کرائے جانے چاہیے تھے، لیکن ابھی تک معاملہ جو ہے مسلسل التوا کا ہی شکار ہے۔ بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے احتساب ایکٹ ترامیم واپس لینے کی ہدایت کر دی عمران خان صاحب نے، یہ کیا ہوا اور کیسے ہوا اور اس کے کیا امپیکٹس ہوں گے، اس پر ہم بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔
आज इमरान खान साहब ने कहा कि जो तरामीम एहतसाब एक्ट में की गई उन्हें वापस लेने की हिदायत की। क्या ये जो फैसला किया गया था केपी की असेंबली की जानिब से, क्या ये एक गलत फैसला था और क्या एहतसाब का अमल जो है वो मजीद शफाफ हो जाएगा खैबर पख्तूनख्वा में? इस सेगमेंट में हम उस पर बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे इस सेगमेंट में पाक अमेरिका स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात के हवाले से। ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं इस वक्त वाशिंगटन में, इनके आउटकम्स क्या होंगे, पाकिस्तान पर इसका इम्पैक्ट क्या होगा, क्या डूमोर का मुतालबा एक बार फिर से अमेरिका की जानिब से किया जाएगा और पूरे खित्ते पर ओवरऑल इसके इम्पैक्ट क्या होंगे, इस पर भी हम बात करेंगे। पहले मौजू पर हमारे से बात करने के लिए शौकत यूसुफ हैं और उसके बाद पाक अमेरिका स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात के बारे से हम बात करेंगे जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब के साथ। शौकत यूसुफ साहब, पहले आपसे आगाज करते हैं और इमरान खान साहब ने जो ये हदायत की है कि एहतसाब एक्ट तरामीम इन्हें वापस ले लिया जाए, तो क्या वो ये एडमिट कर रहे हैं कि केपी के असेंबली में जो फैसला किया गया था वो एक गलत फैसला था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, खान साहब ने ये नहीं कहा कि वो टोटली तरामीम गलत हैं। उन्होंने ये कहा कि एक कमेटी बनाई गई और उसका जायज़ा लिया गया और उन्होंने ख़ुद भी इसके कल जो है वो सदारत की और उसका जायज़ा लिया और ये कहा गया कि और इस कमिटमेंट का इजहार किया उन्होंने कि अगर कोई ये समझता है, जो कन्फ्यूजन देखी जा रही है कि जी जो तरामीम की गई हैं वो उसमें इख्तियारात कम किए गए हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं, क्योंकि तरामीम मौजूद हैं और वो सबके सामने हैं, उसमें कहीं ये नहीं लिखा शौकत यूसुफ साहब, हम ये कह सकते हैं कि इमरान खान साहब ने जो लोग एहतसाब की राह में रुकावट बन रहे हैं उनको एक साइड पर कर दिया? नहीं, एहतसाब की राह में कोई रुकावट बन ही नहीं सकता है पीटीआई के दौर में या चाहे जो भी हो। मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो कन्फ्यूजन पैदा हुआ है और वो कन्फ्यूजन ये है कि जो तरामीम पेश की गई हैं उसमें सबको ये जाहिर करने की कोशिश की जा रही है कि ये एहतसाब कमीशन को कमज़ोर करने की कोशिश, हालांकि ऐसी नहीं है। उसमें इसीलिए खान साहब ने जायज़ा लेने के लिए कमेटी भी बनाई और ख़ुद भी ये डिसीजन लिया और ओपन कर दिया कि जो तरामीम की गई है इसका जायज़ा लिया जाए और इसको अगर ये ठीक नहीं है इसको वापस किया जाए। तो फैसला ये हुआ है और ये फाइनल अभी जैसे ही वो मसौदा तैयार हो जाए इंशाल्लाह बेहतर से, क्योंकि अभी असम्बली में नहीं आई है ये तो ऑर्डिनेंस जारी हुआ था और ऑर्डिनेंस की हैसियत कुछ वक्त के लिए होती है, उसके बाद असम्बली में इसको ले जाना लाजमी होता है। तो असम्बली में जब ये चीज़ें आएंगी तो बेहतर से बेहतर कोशिश कर रहे हैं कि एहतसाब कमीशन ज़्यादा मौसर हो, क्योंकि पाकिस्तान में आज तक किसी का एहतसाब हुआ नहीं है। इसलिए लोग जो है ना ये समझते होंगे कि शायद वो कुछ भी कर लें उनको पूछने वाला नहीं है, तो ऐसी बात नहीं। तो शौकत यूसुफ साहब, बड़े बड़े वज़रा का नाम है इस एहतसाब के अमल में, तो क्या ये मुमकिन हो सकेगा कि इन वज़रा या ये जो मेंबरान हैं असेंबली के, इनके खिलाफ फिर एहतसाब वाकई होगा अगर ये तरामीम वापस चली जाएंगी? तो देखिए, जो मसौदा अभी तैयार हो जाए ना, वो आपको पता है खान साहब किसी चीज़ पे कोई कंप्रोमाइज़ इस पे तो हो ही नहीं सकता है कि वो एहतसाब कमीशन पे किसी किस्म की कंप्रोमाइज़ कर ले, इसलिए मसौदा वो तैयार करवा रहे हैं और वो पूरे उसमें जो एक्सपर्ट लोग हैं उनके ज़रिए से, और वो जो असम्बली के अंदर आएंगे इंशाअल्लाह ताला, इसमें कोई वज़ीर, कोई मुशीर या कोई एमपीए उसमें रुकावट हरगिज़ नहीं बन सकता। तो क्या डीजी एहतसाब को वापस लेकर आएंगे? डीजी एहतसाब को वापस लेकर आएंगे? देखियो, डीजी एहतसाब ने जो अपनी मर्जी से गए हैं, अब तो जाहिर है मुझे नहीं पता वो उनका क्या स्टेटस बन सकता है, लेकिन बेहतर से बेहतर इस पाकिस्तान के अंदर अच्छे लोगों की कमी नहीं है। विल चाहिए और ये विल है पीटीआई के अंदर, और ये देखें, ये क्रेडिट भी देना चाहिए सूबे को कि नेब मौजूद है, एफआईए मौजूद है, एंटी करप्शन मौजूद है, लेकिन हमने अपने लिए एहतसाब कमीशन बनाई, ये किसी दूसरे सूबे ने आज तक नहीं बना सके। हम तो ये कह रहे हैं कि देखिए, जिसने इल्जाम लगाया है कि इस सूबे के वज़ीर बड़ा जो एतराज था वो तो डीजी एहतसाब ब्यूरो के हवाले से भी था ना, इस मामले को हल करने के लिए क्या सोचा गया? मैं थोड़ी सी गुजारिश अर्ज करूं कि अगर किसी ने ये कहा है कि एमपीए या किसी मिनिस्टर के खिलाफ करप्शन का कोई है, तो हम चैलेंज भी करते हैं और हम ये रिक्वेस्ट करेंगे नेब को कि वो नेब के पास चले जाएं, वो जितने सबूत हैं वहां दे दे, अगर कोई करप्ट है यहाँ तो उसको नहीं बख्शा जाएगा। ये हम क्लियर कट देखिए, आज तक किसी भी लेकिन डीजी एहतसाब ब्यूरो के हवाले से अभी कोई प्लान नहीं है। ठीक है हम अच्छे से अच्छा तलाश करने की कोशिश करेंगे जी। अच्छा, यानी आप समझते हैं कि डीजी एहतसाब ब्यूरो जो है वो अच्छे बंदे नहीं है? नहीं, मैंने ये कब कहा है? आप मेरे मुंह से क्यों निकलवाना? मैं कहता हूं कि अच्छे से अच्छा बंदा तलाश करने की कोशिश करेंगे, जो मौजूद है उन्हीं से इस्तेफादा कीजिए।
نہیں موجود تو نہیں ہے نا, موجود ہو تو ریزائن کر گئے نا. میں تو جس کی بات کر کے ریزائن ایکسپٹ ہو چکی ہے نا, میں تو اس کی بات کر رہا ہوں. وجوہات کا آپ تدارک کرنے تو جا رہے ہیں, وجوہات کا تدارک اگر کرنے جا رہے ہیں تو وہ واپس بھی آ سکتے ہیں. اچھا چلے ٹھیک ہے, آخری سوال کا جواب دے دیجئے کہ احتساب ایک ترامیم جب واپس لی جائیں گی تو تحریک انصاف کے اندر کچھ پرابلمز نہیں ہوں گے, اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں, خدشہ ہے؟ دیکھیں اس میں اختلافات کی تو اس لیے بات تھی کہ ترامیم کسی ذات کے لیے نہیں تھا, نہ کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے, نہ کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے تھا. یہ ترامیم ایک اچھے سے اس میں کی گئی کہ ایک پہلے جو اختیار تھا, اب یہ سمجھے کی کوشش تھوڑی کی جائے کہ ڈی جی سارا سب کچھ اس کے پاس اختیار تھا, وہ جس کو چاہتا اندر کرتا, بغیر کسی ثبوت کے بھی کرتا تو کر سکتا تھا. ابھی اس چیزیں اس میں وہ کی کہ ابھی ثبوت کے ساتھ آپ پکڑیں بندے کو, اور اگر کوئی ایشو آئے تو آپ کمیشن کے ساتھ صلاح مشورہ کریں. نہیں دیکھیں آپ لوگوں نے اس کے اندر جو چیزیں ڈال دی تھی جس میں 30 دن کے اندر اندر وہ ساری تحقیقات ہونی چاہیے, وہ بہت ہی ایک مشکل مرحلہ تھا. البتہ شوکت یوسف سعید صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اس مسئلے پر بات کی. ہم اپنے موضوع کی جانب اب بڑھیں گے اور ہمارا اگلا موضوع ہے پاک اسٹریٹجک مذاکرات جو کہ اس وقت واشنگٹن میں ہو رہے ہیں. اس میں کن اہم موضوعات پر بات کی جا رہی ہے, کیا خطے میں اس کے حوالے سے چینجز آ سکتی ہیں, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جنرل ریٹائر طلعت مسعود صاحب موجود ہے. طلعت صاحب بہت شکریہ آپ کا ہمیں وقت دینے کے لیے. کس قدر اہم ہے یہ مذاکرات اس وقت؟ دیکھیے میرے خیال میں یہ کافی اہم ہے, اس لیے کہ تمام جتنے بھی موضوع امریکہ اور پاکستان کے درمیان ہیں ان تمام پر اس مذاکرات میں تبادلہ ہوتا ہے اور ایک جائزہ لیا جاتا ہے کہ کس حد تک ان پر پیش رفت ہوئی ہے اور کیا مشکلات کا سامنا ہے یا کس طریقے سے وہ تیزی سے بڑھ رہے ہیں. مثلا یہ کہ دیکھیے ایک تو ہے اکانومی یعنی اقتصادی معاملات, پھر اس کے بعد انرجی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی اور نیوکلیئر ایشوز, اسٹریٹجک معاملات. مطلب یہ کہ 8 سبجیکٹس ہیں. تقریباً تمام جتنے بھی معاملات پاکستان اور امریکہ کے درمیان ہیں وہ ان کے اوپر بات چیت ہوتی ہے. اس کے علاوہ خطے کے حالات, اور میرے خیال میں ضرور آپ دیکھیں گے کہ افغانستان کے بارے میں کافی بات چیت ہوگی اور پاکستان کیا کردار اور ادا کر سکتا ہے یا امریکہ سے کیا توقعات ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کے ساتھ جو اس وقت ایک قسم کا سٹیلمیٹ ہوا ہے تو اس کو کس طریقے سے آگے بڑھایا جا سکتا ہے. خیال میں کوئی ایسا موضوع نہیں ہوگا کہ جو کور نہیں کیا جائے گا. پھر پاکستان کی جو ضروریات ہیں, مثلا آپ نے دیکھا اور خاص طور سے F-16 کے معاملے میں جو انڈیا نے جس قسم کا رویہ رکھا ہے اس پر پاکستان ضرور اپنے میرے خیال میں رائے ظاہر کرے گا اور کہے گا کہ یہ اس قدر انفرینڈلی ایکٹ ہے کہ آپ انڈیا کو تو تمام کچھ دیتے ہیں اور بلینز آف ڈالرز کا وہ سیل لیتا ہے, اور اس کے بعد جب ہمارا F-16 کے 8 جہاز آتے ہیں تو اتنا شور مچاتا ہے. تو یہ تمام چیزیں میرے خیال میں ضرور ابھی آپ نے F-16 کا ذکر کیا, اور اس پہ امریکہ کا جو سٹانس ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے, کس طرح سے انہوں نے اسے سپورٹ بھی کیا, اور بھارت کے حوالے سے انہوں نے جو بھارت کے سامنے سٹینڈ اپنا رکھا وہ تو سامنے ہے. لیکن ابھی جو تبصرے کیے جاتے ہیں اور جو بات کی جا رہی ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اب امریکہ کی جانب سے ڈو مور کا مطالبہ آئے گا, ایسا لگتا ہے؟ جی میرے خیال میں دیکھیے ڈو مور تو ایک ہمیشہ ایک پالیسی رہتی ہے. ہر جو فریق ہے اور خاص طور سے ایک سپر پاور جو ہوتا ہے اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو اپنے مقاصد ہیں, جو اپنے مفادات ہیں, اس کو آگے بڑھایا جائے اور ایک دباؤ ڈالا جائے. لیکن پاکستان جو ہے امریکہ کے ساتھ اس کے تعلقات برسوں سے رہے ہیں, اس کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے امریکہ کے یہ جو دباؤ والا پرابلم ہوتا ہے اس کو ہینڈل کیا جائے, اور پاکستان میرے خیال میں کسی قسم کے دباؤ میں نہیں آتا. آپ نے دیکھا کہ جب نیوکلیئر معاملہ تھا تو کتنا اس کا دباؤ تھا کہ جناب جوہری جو پروگرام ہے اس کو بند کیا جائے, لیکن کیا پاکستان نے ذرا بھی اس میں ایلڈ کیا؟ بالکل نہیں. تو اسی طریقے سے پاکستان دیکھتا ہے کہ اپنے مفاد میں کیا چیز ہے اور لچک دکھاتا ہے, اور امریکہ بھی لچک دکھاتا ہے جہاں دونوں یہ سمجھتے ہیں کہ دونوں ممالک کے مفاد میں ہے. اور پاکستان آپ یقین جانیں کہ کسی قسم میں اس قسم کے دباؤ میں نہیں آئے گا. یہ ضرور ہے کہ پاکستان امریکہ کی اہمیت سمجھتا ہے, امریکہ سے اچھے تعلقات ہوں گے تو پاکستان کے لیے بھی اس کا فائدہ ہے اور اسی طریقے سے امریکہ کا بھی اس میں فائدہ ہے. اور خاص طور سے آج کل جب افغانستان سے امریکہ جو امریکہ کا اس وقت پاکستان کی جانب یہ جو مثبت جھکاؤ ہے, کیا اس کی وجہ خاص طور پہ چائنا پاکستان کی اس وقت بڑھتی ہوئی قرابت داری ہے, اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے, فورن پالیسی, اس کے اوپر زیادہ امپیکٹ امریکہ کا ہے یا چائنا کا ہے اس وقت؟
نہیں دیکھیے پاکستان کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ظاہر ہے پاکستان چین کو ایک بہت ذرا اہم اور اسٹریٹجک پارٹنر سمجھتا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، دو رائے نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کی جو اہمیت ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، اور پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ یہ زیرو سم گیم نہیں ہے کہ آپ اگر اچھے تعلقات چین سے رکھیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ خراب تعلقات آپ کے امریکہ سے ہو جائیں گے۔ پاکستان میں یہ بڑی خوبی رہی ہے پاکستان جو ہے اس کا جو تعلقات ہے چائنا اور امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ برابر اچھے چلتے رہیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ جنرل ریٹائر مسعود صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے۔ ناظرین ہمارے پروگرام کا ختم ہوا ہے، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کے ساتھ یہیں پر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔